अस्सलाम वालेकुम। ये मैं फिर गोश्त की दुकान पे गई सुबह को नाश्ता करने के बाद, और फिर मैंने जल्दी जल्दी सुबह गोश्त लिया, क्योंकि सारा दिन पकाने वगैरह का बड़ा वो होता है मसला कि क्या बनाना है ना। तो फिर मेरे हस्बैंड और मैं गए थे, फिर ये हमने चाइनीज़ चावल बनाए। तो उसके लिए मैंने थोड़ी सब्ज़ी भी ले ली थी, तो वो चाइनीज़ चावल बनाने के लिए मैंने बाद में फिर सब्ज़ी काटी, क्योंकि दिन जो है बहुत जल्दी गुजर जाता है, पता नहीं चलता। मेरे हस्बैंड को भी ऑफिस जाना होता है, तो इस वजह से उनके साथ मैं जाती हूँ, तो फिर बड़ा वो हो जाता है कि मुझे जल्दी जल्दी सारी चीज़ें लेनी होती हैं। तो बस ये है कि मैंने फिर ये चाइनीज़ चावलों के लिए मैंने शिमला मिर्च काटी और बंद गोभी काटी, और वो उसके साथ जो एक शाशलिक बनता है वो भी बनाया मैंने। ज़ाहिर है अकेला खाली चाइनीज़ राइस नहीं खाए जाते हैं, तो उसके साथ शाशलिक भी खाया जाता है, तो इसलिए मैंने ये बनाया। आज का दिन मैंने चाइनीज़ राइस बनाए। और ये कि बच्चों का बहुत दिल चाह रहा था, क्योंकि पूरी सर्दियां ऐसे ही गुजर गई थी। इस सर्दियों में हमने सिर्फ एक दफ़ा चाइनीज़ चावल बनाए थे, तो फिर क्योंकि सर्दियों में अच्छे लगते हैं, और इसमें जो भी सब्ज़ी आती है जो फ्रेश होती है वो सर्दियों की होती है, जैसे कि गाजर है और मटर है, ये चीज़ें जो है सर्दियों में होती है ज़्यादातर। तो इसमें जो भी पड़ता है सर्दियों की चीज़ें होती है, तो वो उसकी वजह से जो है मैंने ये, अब सर्दियों का एंड चल रहा था तो इसमें मैंने ये बनाई। ये देखें गाजरें ही बारीक बारीक काटी इस तरह करके ना। पूरा दिन का ये फिर समझो कि मसरूफियत बहुत हो जाती है। तो ये कि सुबह सुबह मैंने ये फिर नाश्ते का आज मैंने नहीं दिखाया आपको, क्योंकि नाश्ता भी हमने वही नाश्ता जो होता है वही था। तो उसके बाद मैं फारिग हुई थी, तो फिर वहाँ गई, गोश्त लेने गई, सब्ज़ी लेने गई, चीज़ें ले के आई। तो ये मैं अपने हस्बैंड के साथ गई थी, क्योंकि मैं जहाँ रहती हूँ वहाँ करीब में कोई मार्केट नहीं है। तो ये कि यहाँ कमर्शियल एरिया नहीं होता, तो जो कि मैंने जैसे बताया था डीएचए में रहती हूँ, तो यहाँ पे हर जगह कमर्शियल एरिया नहीं होता। यहाँ बंगलों की जगह पे बंगले ही होते हैं खाली, और कमर्शियल एरिया की जगह पे कमर्शियल एरिया बिल्डिंगें वगैरह होती हैं। तो यहाँ जैसे कराची में जो दूसरी जगहें होती हैं, तो वहाँ की तरह नहीं है कि वहीं घर है और वहीं पर ही कमर्शियल एरिया भी है, तो ऐसा नहीं होता। तो इसलिए यहाँ पे असूल बने हुए इस तरह के कि बंगलों की जगह पे बंगले ही होते हैं। तो इसलिए हमें ड्राइवर के साथ, या ड्राइवर ने आज छुट्टी करी थी, तो इस वजह से मैं अपने हस्बैंड के साथ गई थी, तो इसलिए मैंने वीडियो बना भी ली। तो मैंने इस चीज़ की वीडियो बनाई। तो मैंने जो है ना अभी पुलाव बनाऊंगी, तो उसके लिए मैंने जो है चाइनीज़ राइस बनाऊंगी। तो मैंने पहले चाइनीज़ राइस के लिए जो है चिकन ले ली थी बोनलेस। तो उसके लिए मैंने फिर चाइनीज़ राइस बनाने शुरू किए। सबको बहुत पसंद होते हैं मेरे हाथ के, मैं बनाती बहुत अच्छे हूँ चाइनीज़, क्योंकि मुझे शौक़ भी है बनाने का और मुझसे अच्छा बन भी जाता है। तो मैं इसलिए चाइनीज़ राइस और चाइनीज़ दूसरी चीज़ें जो बहुत सारी हैं जो कि मैंने अपने चैनल पर डाली हैं, आप ज़रूर चेक कीजिएगा। सूप वगैरह जो है वो बहुत सारे डाले हुए हैं, वो भी आप चेक कीजिएगा। तो कॉन्टिनेंटल डिशेज़ हैं तो वो मैंने सारी डाली हुई हैं उसमें, वो आप ज़रूर मेरा पीछे चैनल पे चेक कीजिएगा कि मैंने तरकीब उसकी डाली हुई है, इसकी भी डाली हुई है और चीज़ों की भी डाली हुई है। तो वो जो है ना बिल्कुल सही सही मैंने जो है ना तरकीब डाली हुई है, ज़रा भी कोई मुश्किल नहीं है और बहुत आसान तरीके से डाली हुई है। तो वो आप ज़रूर चेक कीजिएगा। तो बस ये है कि चाइनीज़ राइस बनाए मैंने, फिर जो है ना हमने खाना खाया ज़ोहर की नमाज़ के बाद। मेरे हस्बैंड आज देर से गए क्योंकि उनको कुछ काम था, वो ऑफ़िस देर से निकले, तो उन्होंने फिर ये कि खाना खा के तो फिर गए थे। तो इसलिए मैंने जो है ना जल्दी जल्दी खाना बनाया, और यही मेरी रोज़मर्रा की रूटीन है। फिर उसके बाद मासी आ जाती है, ज़ोहर की नमाज़ के बाद मासी आती है, मासी भी नमाज़ पढ़ लेती है। तो मैं पहले से पढ़ के फ़ारिग हो जाती हूँ, फिर मासी पढ़ती है, मैं जब तक समेट लेती हूँ सारा जो टेबल वगैरह होती है वो समेट लेती हूँ। ये मैंने शाशलिक बना रही हूँ, तो मैं टेबल समेट लेती हूँ और सारे जो चीज़ें होती हैं बिखरी हुई इधर उधर वो सब समेट लेती हूँ। शूज़ वगैरह जगह पे जो है ना वो साइड पे कर देती हूँ। मासी आके तो वो उसमें अलमारी में रख देती है, अलमारी के शूज़ की अलग जगह है और वो वहाँ रख देती है। और फिर वो नमाज़ के बाद वो झाड़ू पोछा करना शुरू हो जाती है, जो कि उसका काम है, और डस्टिंग करती है वो। और कुछ मैं समेटती हूँ, यही नहीं कि पूरा उसी पे छोड़ देती हूँ, मैं भी खुद भी मिल के जो है ना थोड़ा सा ठीक ठाक कर लेती हूँ, क्योंकि मेरे घर का उसको ज़्यादा पता नहीं होता। तो मैं इसलिए साथ के साथ मैं कुछ ना कुछ समेट लेती हूँ, कोई मेरे काम की चीज़ हो कुछ हो तो वो मैं जो है ना जगह पे ठिकाने पे रख देती हूँ। तो बस यही है कि मेरा आप लोगों के जैसा जैसे आप लोग करते हैं घर के काम करते हैं, तो मैं यही दिखा रही होती हूँ कि मैं भी आप लोगों की तरह घर के काम करती हूँ, और वाकई में बहुत थकन हो जाती है, तो मैं भी थक जाती हूँ। तो ये देखें मैंने टेबल लगाई, मेरे हस्बैंड और मैं हम दोनों ने खाना खाया मिलके, और वो नमाज़ पढ़ के आ गए थे ज़ोहर की, तो फिर मैंने खाना मैं उनको सर्व किया। ये ऑफ़िस के लिए भी दिया, क्योंकि ऑफ़िस में भी कुछ लोग होते हैं उनके लिए खाना मैं देती हूँ।
تو یہ میں نے آفس کا بھی کھانا ڈالا اس میں ہاٹ پاٹ میں، اور یہ میں نے جو ہے نا شاشلیک بھی ڈالا تاکہ یہ کہ سب کھا لیں۔ آفس میں بھی 8-10 بندے ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی کھانا بھیجتی ہوں میں۔ تو یہ آفس کے لیے جو ہے نا میں نے کھانا تیار کیا، اور یہ دیکھیں اس میں، اور یہ جو ہے نا ہاٹ پاٹ میں، بڑے ہاٹ پاٹ میں ڈال کے بھیجا۔ تقریباً میں نے 2 کلو چاول بنائے تھے چائنیز رائس، اور یہ جو ہے نا میں نے پھر گھر میں تھوڑے سے رکھے تھے، گھر میں ہمارے 1/2 kg پورا ہو جاتا ہے، تو اس طرح میں نے گھر میں بھی رکھے، اور اس طرح جو ہے نا میں نے دیے۔ تو یہ جو ہے نا یہ ہم لوگ پھر اس کے بعد مشین لگائی میں نے، اور میرے ہسبینڈ چلے گئے تو میں نے مشین لگائی۔ اور یہ جو ہے نا میری بیٹی نے، جو آٹومیٹک مشین تھی، اس میں کوئی محنت نہیں ہوتی، میں نے تھوڑی سی استری کر لی تھی، اس نے آٹومیٹک مشین جو تھی وہ لگا لی تھی، وہ کپڑے نکال رہی تھی اس کے اندر سے مشین میں سے، کیونکہ اس میں یہ آٹومیٹک میں بہت فائدے یہ ہوتے ہیں کہ وہ خود ہی ڈرائی کرتی ہے، خود ہی دھوتی ہے، خود ہی پانی نکال دیتی ہے، تو صاف پانی نکالتی ہے، صرف کا پانی نکالتی ہے، اس سے فائدے بہت ہیں۔ تو لیکن یہ کہ بڑی بڑی چادریں ہوتی ہیں تو میں تھوڑا سا مجھے ہوتا ہے کہ بہت اچھے طریقے سے دھلیں، تو وہ اس کے لیے میں چھت پہ مشین رکھی ہوئی ہے، تو وہ جو نارمل مشین ہوتی ہے وہ میں استعمال کرتی ہوں، اور ڈرائر بھی ہے میرے پاس ویسے تو ہر طرح کی مشینیں، کئی طرح کی 4 مشینیں تو میرے پاس ہی ہیں اس وقت ماشاء اللہ سے۔ تو بس یہی ہے کہ میں جو ہے نا اس طرح کر کے، یہ استری جو ہے یہ میرے جہیز کی استری ہے، یہ اب تک رکھی ہوئی ہے، میں نے بڑا سنبھال کے استعمال کرتی ہوں، ایک جگہ بنائی ہوئی ہے تو میں وہاں استری رکھتی ہوں۔ ویسے تو میرے پاس دوسری استری بھی ہے جو کہ سیدھے کپڑے جو ہوتے ہیں نا، جیسے آپ نے باہر دیکھا ہوگا کہ وہ سیدھے سیدھے کپڑوں میں کرتے ہیں، وہ بھی الیکٹرک استری جو ہوتی ہے وہ بھی ہے، اور ہلکی استری بھی ہے، لیکن مجھے اس میں زیادہ مزہ آتا ہے، یا تو شاید مجھے عادت پڑ گئی ہے، مجھے مزہ بھی استری کرنے میں آتا ہے۔ ویسے ماسی بولتی بھی ہے کہ میں اسٹیمر میرے پاس ہے استری، اور جیسے کہ اسٹیمر استری ہے تو وہ میں جیسے کام کے کپڑے ہوتے ہیں ان پہ کرتی ہوں، تو یہ استری آسانی سے ہو جاتی ہے۔ جو گھر کے کپڑے ہیں میں بڑے شوق سے استری کرتی ہوں، میں اپنے سارے کپڑے جو ہے نا استری کر کے الماری میں ٹنگاتی ہوں۔ اور یہ دیکھیں میں نے اپنی بیٹی کا جوڑا استری کیا، وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ ماسی اچھے نہیں کرتی، میں ویسے ماسی سے کراتی ہوں نا، تو وہ کہی تھی وہ اچھے نہیں کرتی، تو میں نے کہا میں کر دیتی ہوں، میں اچھی سی استری کر دوں گی۔ میں نے پھر اس کو ایک سوٹ استری کر کے دیا تو وہ خوش ہو گئی کہ چلو بھائی بہت اچھے ہیں۔ وہ دیکھیں وہی کپڑے نکال کے نا پھیلا رہی ہے، ابھی وہ اس میں نا گھر کے اندر ہم نے پھیلائے، کیونکہ رات کا بھروسہ نہیں ہوتا کہ رات کو یا تو یہ کہ تیز ہوا چلنے لگے، بارش نہ ہو جائے، اس وجہ سے۔ اور ویسے یہ ہوتا ہے کہ میں نا انڈر فین کے اندر ڈرائی کرنا پریفر زیادہ کرتی ہوں، بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مطلب انڈور، جی تو پھر میں یہ بتا رہی تھی کہ میں انڈور ڈرائی کرنا زیادہ پریفر کرتی ہوں، کیونکہ اور کبھی کبھی ہوتا ہے کہ میں سن لائٹ لگوا لیتی ہوں تاکہ جرمز وغیرہ نہ رہیں، باقی یہ کہ میں انڈر فین جو نہیں ڈرائی کر لیتی ہوں۔ ویسے بھی بالکل لائٹ یہ گیلے سے ہوتے ہیں، اور یہ باقی زیادہ تر سمجھے ڈرائی ہو چکے ہوتے ہیں۔ اور یہ چھوٹی سی جو نہیں واشنگ مشین ہے میری بیٹی کے لیے میرے ابو لائے تھے، اور یہ لیٹ نائٹ پھر میں ایڈیٹنگ کرنے کے بعد پھر مجھے بھوک لگنا شروع ہو گئی تھی، میں نے سوچا کیوں نہ نوڈل کھا لوں۔ اب یہی ہے کہ کیونکہ گیس تو آتی نہیں ہے تو یہ اسٹوو پھر میں نے آن کیا، اور یہ جلدی میں بھی نوڈل بنا رہی تھی، بہت ٹائم لگ رہا تھا اس کو بننے میں نے فاسٹ کر دیا تھا، اور بس رات ہے کبھی کبھی دل چاہتا ہے کہ میں نوڈل کھا لیتی ہوں، کبھی چپس کا ہوتا ہے، کبھی نوڈلس کا ہوتا ہے، اور چٹپٹا فلیور ان کا یہ ہوتا تھا، پہلے زیادہ ہوتا تھا، بالکل کم انہوں نے کر دیا ہے، تو بس میں بالکل سمپل سا بناتی ہوں، کوئی زیادہ خاص انگریڈینٹ نہیں ہے، چیز وغیرہ کچھ میں نہیں ڈالتی۔ بس یہ ہے کہ اب ہم لوگ سوچے تھے ہاٹ پاٹ کی ریسیپی ڈالیں، تو انشاءاللہ جیسی وہ ریسیپی آئے گی تو آپ لوگ ضرور دیکھیے گا۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ جو چائنیز رائس کا ہے نا، وہ میں کامنٹ میں اس کو ویڈیو کو ایڈ کر دوں گی، تو آپ لوگ وہاں سے دیکھ لیجیے گا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ولاگ، آئی ہوپ کہ آپ کو ہمارے ولاگ پسند آ رہے ہوں گے، اور لائک اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور اپنا بہت خیال کیجیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔ اور یہ میں نے انجوائے کیا۔